हमने रोड क्रॉस किया है, फिर हम उधर पहुंचे हैं जहां हमने रिक्शा खड़ा किया था। अम्मी और मामी, मेरा बच्चा, एक मेरा कज़न और था, वो पीछे ऑलरेडी बैठे थे रिक्शे के अंदर, वहाँ उधर बैठ रहे हैं। तो एक मेरा कज़न जब बैठने लगा ना, तो अम्मी ने आवाज़ दी कि पहले आप ही को बैठने दो, वो हमारे साथ पीछे बैठ जाएगी। आपकी मिसेस को? जी जी, पीछे 3 सीटें होती ना रिक्शे की, मेरी अम्मी और मेरी मामी पीछे बैठी थी, एक सीट पीछे खाली थी, आगे जो 3 सीटें होती है उस पर। आप ये सोच रहे होंगे कि वो बेचारी औरत गिरी है तो ये हमारे बाबे बीच में कहां? जी वहीं गई हुई थी ना, बाबों की उम्मीद पे गई हुई थी ना। हमारे रब की तरफ ना आना, वो हमने पहले क्लियर कर दिया कि हमारे खुदा ने दुनिया को बकदरे एफर्ट छोड़ा हुआ है। इसके अस्सलाम वालेकुम, की हाल है मेरे सारे भैन भरावां दा? ठीक हो, खुश रहो, शाद रहो ते आबाद रहो। अपनी नवी वीडियो लैके तुहाडी खिदमत दे विच एक वारी फेर हाज़र हां। अज दी वीडियो पिछले दिनों लाहौर दे विच एक फैमिली दाता दरबार दे उत्ते हाज़री देण वास्ते आई। उन्हां दे विचों एक औरत जिन्हें छोटी जी बच्ची चुकी हुई सी, दाता दरबार दे बाहर जिसले उन्होंने सलाम कर लिया तो वो अनजाने दे विच एक खुले हुए मेन हॉल दे विच गिर गई। बहुत अफसोसनाक वाकया सी, लेकिन इस वाकये नूं इंजीनियर साहब ने केस नज़र ना वेख्या, किहड़ी चीज़ हाईलाइट कीती है। मकसद साडा अज दी वीडियो दा इह है। इंजीनियर साहब ने इस बारे दे विच की किया वा, आओ सब तो पहले ये वीडियो वेखने आ, उस तो बाद करांगे ते मजीद गल भी। उस तो पहले तुसीं करना साडे चैनल नूं सबसक्राइब, वीडियो नूं शेयर ते लाइक भी करना। आओ हुण वीडियो वेखने आ। पहुंच गए दाता साहब, अजमेरी चले गए जी उधर ही। अब हम दाता साहब दरबार के सामने पहुंचे हैं, मेरे 2 कज़न और मैं और मेरी बीवी, मेरी बच्ची, हम चले गए हैं दाता साहब को। रिदा बेटी जो है? जी रिदा। मैंने बीवी से कहा कि आप चले जाओ, उसने कहा नहीं मैं गुम ना हो जाऊं, मैं पहली दफा आई हूँ। तो उसके पास मोबाइल भी नहीं है, मेरी बीवी के पास मोबाइल भी उसके पास नहीं था। तो मैंने उसको उधर ही खड़ा किया, हमने जूते उसके पास उतार दिए। तो उसने कहा, मैंने उससे कहा फिर आप ना दूर बाहर से इस्लाम कर लो, इस्लाम हो जाता है, एक बंदा आ जाए तो। फिर हम चले गए अंदर, वहाँ पे मैंने वजू किया, मेरे कज़नों ने वजू किया, हम फिर इस्लाम किया, उधर से हम वापसी आए हैं। हाँ, उसके बाद हमने रोड क्रॉस किया, फिर हम उधर पहुंचे हैं जहाँ हमने रिक्शा खड़ा किया था। अम्मी और मामी, मेरा बच्चा, एक मेरा कज़न और था, वो पीछे ऑलरेडी बैठे थे रिक्शे के अंदर, वहाँ उधर बैठ रहे हैं। तो एक मेरा कज़न जब बैठने लगा ना, तो अम्मी ने आवाज़ दी कि पहले आप ही को बैठने दो, वो हमारे साथ पीछे बैठ जाएगी। आपकी मिसेस को? जी जी, पीछे 3 सीटें होती ना रिक्शे की, मेरी अम्मी और मेरी मामी पीछे बैठी थी, एक सीट पीछे खाली थी, आगे जो 3 सीटें होती है उस पे मेरा एक कज़न बैठा था। तो पहले ना मेरा दूसरा कज़न बैठने लगा, तो अम्मी ने कहा नहीं पहले उसको बैठने, उसने पीछे बैठना है, तो आपने आगे बैठना है अगली सीट पे जो होती है। तो वो ना रास्ता देने के लिए थोड़ा सा पीछे बैठा मेरा कज़न कि आप ही आगे होकर बैठ जाए। तो आप जो मेरी बीवी थी उसने उससे बचने के लिए कि ये मेरे साथ लगे ना, तो वो थोड़ा सा पीछे मेन हॉल था उसके अंदर गिर गई। हाय हाय। ये मुझे बताएं, ये बेचारी औरत अपने खामन के साथ दाता दरबार हाजिरी के लिए आई थी ना, वो बाबा जी जो कल तक बुखारे से उड़ के चबारे से गिरने वाली मुरीदनियों को कैच किया करते थे, ये अगले दिन पोस्ट लगी हुई बकायदा, बिल्कुल ठीक लगाई। आज बाबा जी जो है वो अपने मजार पे आने वाली अपनी मुरीदनी को गटर में गिरने से नहीं रोक सके। लो सामो, ये मौका है, वो तकलीफ अपनी जगह हमें, लेकिन हम उनके मानने वालों से भी कहेंगे कि इन बुजुर्गों के ऊपर तुमने तकिया किया हुआ है, ये बेचारे कुछ नहीं कर सकते। ये कुछ कर सकते होते ना तो अपने दरबार पे बिकने वाली हिरवन को रोक लेते, चर्च को रोक लेते, कितनी औरतें वहां से अगवा होती हैं उनको रोक लेते। और अब तो ये अगला वर्जन भी आ गया कि औरत जो है गटर में गिर गई। बम धमाका भी हुआ 2009 में, 55 लोग शहीद हुए, बाबा जी कुछ नहीं कर सके। हाँ, 1965 में उन्होंने बम पकड़े थे, उसके बाद से रिटायरमेंट ले ली। 60 साल के बाद रिटायरमेंट हो जाती है ना, बाकी पूरे 60 साल हुए हैं। 1965 और 2025 पूरे 60 साल हो गए। 60 साल के बाद रिटायरमेंट हो जाती है। तो 2025 में जो 10 मई की जंग थी उसमें 80 शहरों पे ड्रोन हमले किए इंडिया ने, एक ड्रोन भी नहीं पकड़ा गया। कराची वाले बुजुर्ग ने भी नहीं पकड़ा, इस्लामाबाद वाले बुजुर्ग ने भी नहीं पकड़ा, लाहौर वाले बुजुर्ग ने भी नहीं पकड़ा। लिहाजा ये झूठ खुल गया कि 1965 में भी किसी ने कोई बम नहीं पकड़े थे रावी के पुल के ऊपर आके। ये हर जगह झूठ मशहूर किया हुआ है, और ना कोई मुरीदनी कैच होती है इस तरीके से। तो किसी मुरीदनी को इस उम्मीद पे बाबा जी के पास नहीं जाना चाहिए कि बाबा जी बचा लेंगे। हाँ, फिर वो बेशक गिरते हुए भी कहना बाबा जी ने नहीं काम आना। हाँ, आप ये सोच रहे होंगे कि वो बेचारी औरत गिरी है तो ये हमारे बाबे बीच में कहां? जी वहीं गई हुई थी ना, बाबों की उम्मीद पे गई हुई थी ना। हमारे रब की तरफ ना आना, वो हमने पहले क्लियर कर दिया कि हमारे खुदा ने दुनिया को बकदरे एफर्ट छोड़ा हुआ है। इसके सबूत में
قرآن پاک کی آیت سورۃ المائدہ، وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، نیکی اور پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو اور گناہ اور سرکشی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد نہ کرو. یعنی اللہ تعالیٰ نے بقدر ایفرٹ دنیا کو چھوڑا ہوا ہے. صحیح مسلم میں حدیث موجود ہے، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص دنیا میں کسی کی تکلیف دور کرے گا، قیامت والے دن اللہ تعالیٰ اس کی تکلیف کو دور کرے گا. اس کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہا ہے کہ آپ نے ایک دوسرے کی مدد کرنی ہے. یہ وہ والی مدد نہیں ہے جو مرے ہوئے بابوں سے آپ مانگتے ہیں. ہاں، مرا ہوا بابا آپ کو کبھی روٹی نہیں دے گا، کبھی کوئی جوس نہیں پلائے گا. وہ زندہ امی سے ہی روٹی مانگنی ہے آپ نے، وہ اسباب میں داخل ہے. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. اور صحیح مسلم میں ایک زبردست حدیث ہے، نبی الاسلام نے حضرت ابو ہریرہ کو نصیحت کی. امام مسلم آلموسٹ 50 کے قریب احادیث لے کے آئے ہیں تقدیر والے چیپٹر میں، کتاب القدر میں. اس میں آخری حدیث یہی ہے، اے ابو ہریرہ. اس حدیث نے مسئلہ تقدیر بھی حل کر دینا ہے اور مسئلہ تدبیر بھی حل کر دینا ہے. اے ابو ہریرہ، جو چیز تجھے دنیا میں نفع دے اس کے لیے خوب کوشش کرنا، محنت کرنا، اور پھر اللہ سے بھی مدد طلب کرنا. پہلے کوشش اور محنت ہے، پھر اللہ سے مدد. پھر نبی الاسلام نے فرمایا، کاہلی نہ کرنا، سستی نہ کرنا، لیکن اس کے باوجود اگر رزلٹ تمہارے خلاف آئے پھر کہنا جو اللہ کی مرضی. لیکن پہلے کوشش کرنی ہے. یہ نہیں ہے کہ خالی پیپر ہے اور دروشی پڑھ کے پھونک دیں، انشاءاللہ فیل ہی ہوں گے. ہاں، کیونکہ رسول اللہ کی مخالفت کی ہے نا. آپ نے فرمایا خوب کوشش کرنا، اللہ سے مدد طلب کرنا، کاہلی نہ کرنا، سستی نہ کرنا. 2-2, 3-3 ہزار ریلیں روزانہ کی دیکھیں گے تو پیپروں میں فیل ہی ہونا ہے نا آپ نے. ابھی فرانس نے بھی پچھلے ویک فیصلہ کر دیا، ستمبر 2026 تک وہ 15 سال سے کم عمر کے بچوں کے اوپر یہ تمام جو سوشل میڈیا کی ڈیوائسز ہیں، ٹیب اور یہ موبائل فون، اس کے اوپر پابندی لگا رہے ہیں. آسٹریلیا نے تو بہت پہلے فیصلہ کیا، سب سے پہلا ملک وہ بن گیا. ملیشیا والے بھی فیصلہ کر رہے ہیں. پاکستان والوں کو بھی ہوش کرنی چاہیے، ورنہ 2050 تک دنیا کی آدھی آبادی کی نظر جو ہے نا دور کی، وہ کمزور ہو جائے گی. کیونکہ جب آپ سارا دن قریب دیکھیں گے پھر دور والی نظر افیکٹ ہوتی ہے، کیونکہ کنسنٹریشن آپ کی ریٹینا کی اس طرف ہو جاتی ہے نا، پھر دور کی نظر کمزور ہو جاتی ہے. یہ اتنی بڑی بیماری اٹیچ ہو گئی ہے. ہاں، جب رزلٹ تمہارے خلاف آئے پھر تمہیں یہی کہنا کہ جو اللہ کی مرضی. اللہ نے اس کے اندر ہی کوئی بہتری رکھی تھی، لیکن پہلے کوئی سستی نہیں دکھانی، پوری محنت کرنی ہے، کوشش کرنی ہے، اللہ سے مدد طلب کرنی ہے. تو نبی اسلام کی تو یہ تعلیمات ہے کہ آپ نے صرف تقدیر پہ معاملہ نہیں چھوڑنا، تدبیر بھی کرنی ہے. پھر سورہ یوسف میں حضرت یوسف علیہ السلام نے بادشاہ وقت سے کیا کہا تھا؟ قال اجعلنی علی خزائن الارض، مجھے زمین کے خزانوں کے اوپر مقرر کر دیں، یعنی وزیر خزانہ بنا دیں. انی حفیظ علیم، بے شک میں اس کے اوپر محافظ بھی ہوں اور علم والا بھی ہوں، میں آپ کو قحط سالی سے باہر نکال سکتا ہوں. یعنی تدبیر یوسف علیہ السلام جانتے تھے. انہوں نے یہ نہیں کہا میں دعا کروں گا تو سارے مسئلے حل ہو جائیں گے، انہوں نے تدبیر کی. وہ یوسف علیہ السلام پہ جو فلم بنائی ہے ایران والوں نے، وہ دیکھ لیں کتنا مشکل کام تھا جو یوسف علیہ السلام نے اتنی بڑی نیشن کو قحط سالی سے باہر نکالا. تو تدبیر اختیار کی. جامع ترمذی میں حدیث ہے، ایک صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ میں اونٹ کو باندھوں یا اللہ پر توکل کر لوں؟ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا پہلے اونٹ کو باندھو پھر اللہ پر توکل کرو. لو سامو، یہ اگلا جملہ میں نے بولا ہے. یعنی توکل کرنا بہت اچھی بات ہے، لیکن پہلے اونٹ کو باندھ پھر اللہ پر توکل کرنا. یعنی پہلے تدبیر اختیار کرنی ہے، پھر معاملہ تقدیر پر چھوڑنا ہے. کیونکہ دنیا امتحان گاہ ہے نا، یہاں آپ کو آزمایا جائے گا اور آپ نے تکلیف سے بچنا ہے. بھائی اگر آپ کے بچے ننگے پاؤں پھریں گے فرش پہ سردیوں میں تو انشاءاللہ بیمار ہوں گے. آپ بغیر ہیلمٹ کے موٹر بائک پہ بیٹھیں گے، ٹھنڈی ہوا نتنوں سے اوپر تک جائے گی، سر درد بھی ہوگا، نزلہ زکام بھی ہوگا. اور اگر آپ ماسک استعمال کریں گے اور ہیلمٹ بھی یوز کریں گے تو بچ جائیں گے. اس کے باوجود اگر کوئی تکلیف آتی ہے پھر آپ نے کہنا جو اللہ کی مرضی، لیکن اپنی طرف سے احتیاط پوری کرنی ہے. یہ نہیں ہے کہ بسم اللہ پڑھ کے آپ نے ساکٹ میں 2 انگلیاں دے دینی ہے، انشاءاللہ جنت میں لینڈ کریں گے، اور جان بوجھ کے ایسا کیا تو جہنم میں لینڈ کریں گے خودکشی کرنے کے سبب. اللہ نے ان چیزوں کو تدبیر کے ساتھ جوڑا ہوا ہے. ہاں آپ تدبیر کر لیں، اس کے بعد کوئی حادثہ ہوتا ہے پھر اللہ کی مرضی. سنن نبی داؤد میں حدیث ہے، نبی اسلام نے فرمایا جو ایسے چھت پر سوئے
जिस छत की मुंडेर नहीं है और उसके बाद वो गिर जाता है तो वो फिर अपनी जात पे मुलामत करेगा। नबी इस्लाम फरमाया जिस छत की मुंडेर ना हो अल्लाह ताला का जिम्मा करम उससे उठ गया, यानी अगर आप वो गिर जाए तो वो खुद मुजरिम है, क्योंकि अल्लाह ताला ने ये तदबीर सिखाई थी। क्योंकि बाज़ औक़ात इंसान नींद में उठा और ऐसी तरफ चल पड़ा जिस तरफ सीढ़ियां नहीं थी और जाके गिर गया। मुंडेर होगी तो ज़ाहिर है ठोकर खा के तो आंख खुल जाएगी, लोग गिरे भी हैं। आप अलैहिस्सलाम ने ये नहीं फरमाया, जो सही बुखारी में हदीस है, कि जो आयतुल कुर्सी पढ़ के रात को सोता है एक फरिश्ता उसकी हिफाजत के ऊपर मामूर हो जाता है। वो फरिश्ता उसी वक्त हिफाजत करेगा जब आप तदबीर इख्तियार करेंगे। अगर आप ऐसे छत पे सोए जिसकी मुंडेर नहीं है, अगरचे आप आयतुल कुर्सी पढ़ के सोए, ऐन मुमकिन है फरिश्ता नाल होके तका दवे, हाँ, कि तूने अपने नबी की नाफरमानी की है, चल उड़ा आखिरत इस लैंड कर जाके, फिर फरिश्ते की हिफाजत उठ गई। तो तदबीर और तकदीर ये पैरेलल में चलेंगे। ये सारी जो है ना वो जज्बाती बातें, अल्लाह खैर करने वाला है। यही कुछ करके आज मुसलमान उम्मत का हाल आपके सामने है। अगर आपने सही तरीके से मामलात को चलाया होता तो आज उम्मत का यह हाल ना होता। सल्तनत उस्मानिया को भी यही पट्टियां पढ़ाई थी, पीछे रह गए, बेड़ा गर्क करवा लिया अपना भी, बाकी उम्मत का भी। हाँ जी ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਹਾਈਲਾਈਟ ਕੀਤਾ। ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਿਸ ਬਾਬੇ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਉਹ ਮਰੀਦਨੀ ਪਹੁੰਚੀ, ਸਲਾਮ ਕੀਤਾ, ਹਾਜ਼ਰੀ ਦਿੱਤੀ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਬਾਬੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਬਚਾਉਂਦੇ ਆ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਮਰੀਦਾਂ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰਦੇ ਆ। ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਹਾਈਲਾਈਟ ਕੀਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਬੇ ਬਚਾਉਂਦੇ ਆ, ਉਹ ਮਰੀਦਨੀ ਜਿਹੜੀ ਐਡੀ ਦੂਰੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰਨ ਆਈ, ਹਾਜ਼ਰੀ ਦੇਣ ਆਈ, ਤੇ ਫਿਰ ਬਾਬੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਚਾਇਆ। ਬਾਬੇ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਸੀ ਨਾ ਆਪਣੀ ਮਰੀਦਨੀ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ, ਉਹ ਵੀ ਉਹਦੇ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਮਾਸੂਮ ਬੱਚੀ, ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਜਿਹੜਾ ਇੰਨੀ ਦਰਦਨਾਕ ਮੌਤ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਬੱਚੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਮਰੀ ਆ, ਮਰੀਦਨੀ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਚਾਇਆ, ਉਹਦੀ ਮਾਸੂਮ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਚਾਇਆ। ਇਹ ਅੱਜ ਦੇ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਹੈਗੀਆਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ, ਕਿੱਸੇ ਜਿਹੜੇ ਉਸ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਜਿਸ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਮਰਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਦੇ ਦੌਰ 'ਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਵੀ ਮੰਨੀਏ। ਤੁਹਾਡਾ ਇਸ ਬਾਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ? ਕਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਰਾਏ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੀਏ। ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਰਹੇਗਾ। ਸਾਨੂੰ ਦਵੋ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਆਪਣਾ ਬੜਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖिए और आप सबने याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम।